अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान की सैर जुज़ 20 में मैं आप सबका वेलकम करती हूँ। इस जुज़ में हम सूरह नमल को कंटिन्यू करेंगे, सूरह क़सस पढ़ेंगे और सूरह अनकबूत का 3/4 पार्ट हम लोग कंप्लीट करेंगे। तो सूरह नमल कंटिन्यू होता है आयत नंबर 60 से, जहाँ पर अल्लाह ताला की निशानियों और कुदरत का जिक्र है और बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से तौहीद को समझाया गया है और गौर करने का हुक्म दिया गया है। अल्लाह ताला सवाल करते हैं कि अल्लाह के अलावा भी कोई और इलाह है जो आसमान बना सकता है, ज़मीन को बिछा सकता है, बारिश बरसा सकता है और उससे ब्यूटीफुल गार्डन्स बना सकता है? क्या कोई और इलाह है? और हम जवाब देंगे नहीं, अल्लाह ताला आपके अलावा कोई और इलाह नहीं है। फिर अल्लाह ताला सेकंड सवाल करते हैं कि कौन है ज़मीन को आराम की जगह बनाया, उसमें रिवर्स को फ्लो किया, माउंटेन्स अल्लाह ताला बनाए और 2 समंदरों के बीच में पर्दा हायल किया? क्या अल्लाह के अलावा कोई और इलाह है? फिर थर्ड सवाल अल्लाह ताला करते हैं, कौन है जो बेबस की, डिस्ट्रेस इंसान की दुआओं को सुनता है, गम को, परेशानियों को, मुश्किलात को, प्रॉब्लम्स को दूर करता है? क्या अल्लाह के अलावा कोई और इलाह है? फिर फोर्थ सवाल अल्लाह ताला करते हैं, कौन है जो इंसान को अंधेरों से निकाल कर रोशनी की तरफ यानी कि हिदायत की तरफ लेकर आता है, हवाओं को चलाता है और बारिश आने से पहले गुड न्यूज़ देता है कि अब बारिश आने वाली है? क्या अल्लाह के अलावा कोई और इलाह है? फिर अल्लाह ताला पूछते हैं, कौन है जो इंसान को सबसे पहले बनाया और फिर दोबारा भी पैदा करेगा और रिस्क देता है ज़मीन और आसमान से? क्या अल्लाह के अलावा कोई और इलाह है? तो हम कहेंगे कि नहीं, कोई और इलाह नहीं है, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला है। फिर आयत नंबर 82 में दाब्बतुल अर्ज़ का जिक्र है, यानी कि ये क़यामत की निशानियों में से एक है। जीव जानवर की तरह रहेगा जो ज़मीन से निकलेगा और लोगों से कलाम करेगा। और आयत नंबर 87 में अल्लाह ताला क़यामत की हौलनाकियों का जिक्र करते हैं कि क़यामत से पहले सूर फूका जाएगा और पूरे पहाड़ उड़ जाएंगे और 2 सूर फूके जाएंगे, एक में सारे लोग मर जाएंगे और दूसरे सूर में सारे लोग उठकर खड़े हो जाएंगे। फिर एंड होता है ये सूरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुले ऐलान के साथ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि देखो, मुझे तो बस एक अल्लाह की इबादत करने का हुक्म दिया गया है और कुरान पढ़ने का हुक्म दिया गया है। उसके बाद हमारा सूरह अल-क़सस शुरू होता है। क़सस का मतलब किस्सा। किसका किस्सा है? मूसा अलैहिस्सलाम का शुरू से एंड तक किस्सा यहाँ पर बहुत डिटेल में, सबसे ज्यादा डिटेल में जिक्र है। जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा सूरह यूसुफ में है, तो यहाँ पर मूसा अलैहिस्सलाम की स्टोरी बताकर अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दे रहे हैं और कुफ़ारे मक्का के लिए डरावा यानी कि वार्निंग है। तो सूरा इस तरीके से शुरू होता है कि किस तरीके से फ़िरऔन जुल्म करता था, बेबीज स्पेशली बेबी बॉय को कत्ल कर देता था और उसमें मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई। फिर उनकी माँ ने उनको समंदर में दरिया में डाल दिया, एक जो है बॉक्स में बंद करके। फिर अल्लाह ताला उनकी माँ को तसल्ली देते हैं कि हम उनको ज़रूर लौटाएंगे आपके पास वापस। उनकी बहन वो बास्केट को फॉलो करती है और वो बास्केट फ़िरऔन के दरबार में पहुंच जाती है और बीबी आसिया बहुत मोहब्बत और प्यार से मूसा अलैहिस्सलाम को उठा लेते हैं, पर मूसा अलैहिस्सलाम किसी का दूध नहीं पीते। तो अल्लाह ताला इस तरीके से उनकी माँ के पास उनको लौटा देते हैं, क्योंकि उनकी बहन ने कहा कि मुझे एक ऐसी औरत मालूम है जो इनको दूध पिलाएगी। फिर इस तरह मूसा अलैहिस्सलाम बड़े हो जाते हैं और फिर वो एक मर्तबा देखते हैं कि 2 आदमी आपस में लड़ रहे हैं, तो उन्हें जाकर समझाने जाते हैं और एक मुक्का मारते हैं तो वो आदमी गलती से कत्ल हो जाता है। तो मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ से इजिप्ट से भागकर मदियन चले जाते हैं। वहाँ पर शुएब अलैहिस्सलाम और उनकी 2 बेटियों से मुलाकात होती है और वो दुआ पढ़ते हैं, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर, अल्लाह ताला मुझे कोई ना कोई अच्छाई अता फरमा, बेशक मैं इसका मोहताज हूँ। और फिर उनका निकाह हो जाता है वहाँ पर और मोर देन 10 ईयर्स वो मदियन में गुजारते हैं। और जब वो मदियन से इजिप्ट की तरफ वापस जाते रहते तो अल्लाह ताला उन्हें कोहे तूर पर नबूवत अता करते हैं और कहते हैं कि फ़िरऔन के पास जाओ, वो सरकश हो गया, उसको दीन की दावत दो और हारून अलैहिस्सलाम को अपना मददगार की तरह ले लो। फिर उसके बाद फ़िरऔन और हामान जब इनकार करते हैं तो उनकी हलाकत का जिक्र है और सीरीज ऑफ वार्निंग है कुफ़ारे मक्का के लिए भी कि मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरऔन के वाक़ये से इबरत लो और देखो कि किस तरीके से फ़िरऔन और हामान का अंजाम हुआ। अगर तुम भी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार करोगे तो तुम्हारा भी यही अंजाम होगा। फिर उसके बाद अल्लाह ताला तौहीद के दलाइल जिक्र करते हैं और कहते हैं कि अगर हम कंटिन्यूसली रात रखें तो कौन है जो दिन ला सकता है, और कंटिन्यूसली हम सिर्फ डे
دے رکھے تو کون ہے جو پھر رات لا سکتا ہے؟ اللہ کے علاوہ کوئی کر سکتا ہے یہ؟ نو ون کین ڈو. تو پھر اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ پھر مان لو اور اللہ کے سامنے جھک جاؤ. آیت نمبر 76 سے 81 تک قارون کی عبرت ناک سٹوری کا ذکر ہے. قارون ایکچولی موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا ہی شخص تھا. جب موسیٰ علیہ السلام نے اس کو صدقے کا حکم دیا تو اس نے اپنی پارٹی بدل لی اور فرعون کا سپورٹر بن گیا اور پھر وہاں پر غلط کام کر بہت مال کمایا. اتنا مال کہ لوگ اس کا مال دیکھ کر رش کرتے تھے، واہ کتنا زیادہ مال ہے، اور وہ تکبر کرتے ہوئے اتراتے ہوئے لوگوں کے سامنے شو آف کرتے ہوئے اپنے مال کو ساتھ لے کر نکلتا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے اس کو سزا دی اور بڑی ہی بھیانک سزا دی کہ اس کو زمین میں دھسا دیا اور قیامت تک وہ اسی میں دھستا رہے گا. پھر سورہ اینڈ ہوتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہوئے کہ جس طریقے سے موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ واپس ایجپٹ لائے اور انہی کی جیت ہوئی تو ویسے ہی آپ کو بھی ہجرت کے بعد مکہ واپس لائیں گے اور آپ کی جیت ہوگی. پھر ہمارا نیکسٹ سورہ سٹارٹ ہوتا ہے سورہ عنکبوت، جو ہم آیت نمبر 44 تک کور کریں گے. عنکبوت کا مطلب دی اسپائڈر، یعنی اس میں اسپائڈر ویب کی ایک ایگزامپل دی گئی ہے. تو سورہ سٹارٹ ہوتا ہے بہت ہی چونکا دینے والے زبردست سوال کے ساتھ. اللہ تعالیٰ پوچھتے ہیں کیا لوگوں نے یہ سمجھ لیا ہے کہ وہ یہ کہہ دیں گے کہ ہم ایمان لائے تو چھوڑ دیے جائیں گے، ان کو آزمایا نہیں جائے گا، بنا آزمائش کے وہ جنت میں چلے جائیں گے؟ نہیں، بلکہ ایمان لانے کے بعد ان کو ٹیسٹ کیا جائے گا یہ دیکھنے کے لیے کہ ان کا ایمان کتنا مضبوط ہے. اور اسی طریقے سے پہلے کی جو قوم کے جو مومن لوگ تھے ان کو بھی آزمایا گیا تھا. تو لہٰذا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آزمائش تو ہوگی فور شیور، تو اس میں کیا کرنا ہے؟ صبر کرنا ہے، اور ڈیفینیٹلی اللہ تعالیٰ کی پھر مدد آئے گی تمہارے صبر کے بعد. پھر آیت نمبر 8 میں اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ والدین کی فرما برداری کرنا ہے، یہ تمہارے لیے ضروری ہے، یہ تمہارے لیے فرض ہے. ان کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کرو، پر اگر وہ مشرک ہیں اور وہ شرک کی طرف تم کو بلائیں گے اور شرک کا حکم دیں گے تو یہ ایک بات ان کی نہیں ماننا ہے. پھر آیت نمبر 14 سے 40 تک پریویس نبیوں کا اگزامپل دیتے ہوئے اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ دیکھو کس طریقے سے ہر پروفٹ کی آزمائش ہوئی اور ان کے جو ماننے والے تھے ان کی بھی آزمائش ہوئی اور ایٹ لاسٹ انہی کی جیت ہوئی. نوح علیہ السلام نے 950 ایئرز تک دعوت دیتے رہے، پھر بھی ان کی قوم نہیں مانی. ابراہیم علیہ السلام جو ہے اپنی قوم کو دعوت دیتے رہے، یہاں تک کہ ان کی قوم نے ان کو آگ میں ڈال دیا اور اللہ تعالیٰ نے ان کو بچا لیا. صرف ایک ایمان لے کر ہے، وہ لوط علیہ السلام تھے. پھر شعیب علیہ السلام، ہود علیہ السلام، صالح علیہ السلام اور ان کی قوم کا ذکر ہے. پھر قارون، فرعون اور حامان کا شارٹ میں ذکر ہے کہ کس طریقے سے وہ اپنی نافرمانی کی وجہ سے ہلاکت میں مبتلا ہو گئے. اللہ تعالیٰ ہم کو نصیحت کرتے ہیں کہ پریویس نیشن سے سبق لو اور انکار کرنے والوں سے بحث میں مت پڑو. پھر آیت نمبر 41 میں اللہ تعالیٰ اگزامپل دیتے ہیں اسپائڈر ویب کی کہ جن کی بھی اللہ تعالیٰ کے علاوہ لوگ عبادت کرتے ہیں اور ان کو خدا بنا کر بیٹھے ہوئے اور ان سے دعائیں کرتے ہیں اور ان کو اپنا مددگار سمجھتے ہیں، ان کی مثال تو اسپائڈر ویب کی طرح ہے، مکڑی کے جالے کی طرح ہے، یعنی کہ بہت ہی زیادہ کمزور ہے، وہ لوگ کچھ بھی نہیں کر سکتے. اور یہ اگزامپل ہے ان لوگوں کے لیے جو عقل رکھتے ہیں. تو بچوں آج کا ٹیک اوے کیا ہے؟ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہر چیز ہے، تو لہٰذا اسی کو الہ بنانا ہے، اسی کے سامنے جھکنا ہے، اسی سے مدد مانگنا ہے اور اسی سے دعا کرنا ہے. سیکنڈ، کیونکہ وہی مصیبت زدہ بے بس کی دعائیں قبول بھی کرتا ہے اور مصیبت کو دور بھی کرتا ہے. تھرڈ، خوب اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں گے اور قرآن کو پڑھیں گے بھی، عمل بھی کریں گے اور دوسروں تک پہنچائیں گے بھی. فورتھ، آزمائش فور شیور ہے، تو لہٰذا ہم کو پریپیئر رہنا ہے اور ریڈی رہنے کا ہے، اور آزمائش آئے گی تو پریشان نہیں ہوں گے. ففتھ، والدین کے ساتھ حسن سلوک کریں گے، اور کیا نہیں کریں گے؟ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے، فرعون کی طرح ظلم نہیں کریں گے، حامان کی طرح غلط چیزوں کو سپورٹ نہیں کریں گے، قارون کی طرح مال کے لیے پارٹی چینج نہیں کریں گے، جہاں پر دنیا کا فائدہ ہو گیا تو دین کو چھوڑ دیے. اور فورتھ، قارون کی طرح شو آف نہیں کریں گے. ففتھ، دنیاوی مال اگر کسی کے پاس ہم دیکھیں تو اس کے اوپر رشک نہیں کرنا، دنیاوی مال کو دیکھ کر ہم جو ہے لالچ میں نہیں پڑنا. اور سکس، اللہ تعالیٰ کے علاوہ جس پر بھی بھروسہ کیا جاتا ہے وہ سارے کمزور ہیں، لائک اسپائڈر ویب، تو لہٰذا اللہ کے علاوہ کسی اور پر بھروسہ ہم کو نہیں کرنے کا ہے. اور آج کی دعا موسیٰ علیہ السلام کی، ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر. تو اس کے ساتھ ہمارا جز مکمل ہوتا ہے، ملیں گے نیکسٹ جز میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.